السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سوال: کس انسان کو صدقہ دینے سے آپ کو ثواب ملتا ہے؟ جواب: غریب رشتہ دار کو۔ سوال: کس چیز کی آواز 24 گھنٹے پوری دنیا میں سنائی دیتی ہے؟ جواب: اذان کی۔ سوال: وہ کون سی نیکی ہے جو کرتا کوئی اور ہے لیکن ثواب آپ کو بھی ملتا ہے؟ جواب: جس نیکی کا حکم دوسروں کو دیا جائے۔ سوال: وہ کون سی بیماری ہے جسے ناپسند کرنا منع ہے؟ جواب: کھانسی، کھجلی اور زکام کی۔ سوال: کیا موت کو بھی کبھی موت آئے گی؟ جواب: جی ہاں۔ سوال: وہ کون سا جانور ہے جو شیطان کو دیکھ کر بولتا ہے؟ جواب: گدھا۔ سوال: قرآن مجید میں شیطان کا بھائی کن لوگوں کو کہا گیا ہے؟ جواب: فضول خرچی کرنے والوں کو۔ سوال: قیامت کے قریب کھانے کی کون سی چیز سب سے پہلے غائب ہو جائے گی؟ جواب: شہد۔ سوال: گھر میں کس چیز کا زیادہ ہونا جادو کی علامت ہو سکتی ہے؟ جواب: چیونٹیوں کا۔ سوال: نماز کے لیے اذان کا حکم کس صورت میں آیا ہے؟ جواب: سورۃ مائدہ میں۔ سوال: قرآن مجید کی کنجی کس کو کہتے ہیں؟ جواب: بسم اللہ کو۔ سوال: قیامت کے قریب کس دریا سے سونے کا پہاڑ نکلے گا؟ جواب: دریائے فرات سے۔ سوال: کس جانور کے جسم میں شیطان کی تھوک شامل ہے؟ جواب: کتے کے۔ سوال: جب جماعت کھڑی ہو گئی ہو تو مسجد کی طرف کس طرح جانا چاہیے؟ جواب: اطمینان اور سکون سے۔ سوال: قرآن مجید میں کس نبی کی خوبصورتی کی تعریف بیان کی گئی ہے؟ جواب: حضرت یوسف علیہ السلام کی۔ سوال: کس مسلمان کو قرآن پڑھنا منع ہے؟ جواب: جس پر غسل فرض ہو۔ سوال: وہ کون سا کوڑا ہے جس کو اٹھانے سے مرد کو جنت میں حور ملے گی؟ جواب: مسجد کا کوڑا۔ سوال: اس عورت کے کان میں شیطان پیشاب کرتا ہے؟ جواب: دیر تک سونے والی۔ سوال: دجال کی خاص نشانی کیا ہوگی؟ جواب: ایک آنکھ ہوگی۔ سوال: کون سی صورت پڑھنے سے بد زبان عورت کی زبان بند ہو جاتی ہے؟ جواب: سورۃ شمس۔ سوال: غیبت کرنے والا قیامت کے روز کس شکل میں اٹھے گا؟
जवाब कुत्ते की। सवाल कौन सा अमल करने वाले का मौत का हुक्म वापस ले लिया जाता है? जवाब सदका देने वाले का। सवाल मुनकर नकीर कब्र में कितने सवाल करते हैं? जवाब 3 सवाल। सवाल हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अनार को किस तरह खाने का हुक्म दिया? जवाब गोदे के साथ। सवाल कुरान मजीद में किस खातून का नाम 40 मरतबा आया है? जवाब हजरत मरियम। सवाल किस चीज का तेल नाक में लगाने से इंसान जल्दी बूढ़ा नहीं होता? जवाब जैतून का तेल। सवाल आखिरी वही की आयत कुरान मजीद की किस सूरत में है? जवाब सूरत बकरा। सवाल एक फतवा दुरूद पाक पढ़ने पर कितनी रहमतें नाज़िल होती हैं? जवाब 10 रहमतें। सवाल हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन के घर कितने अरसे रहे थे? जवाब 30 साल तक। सवाल अगरबत्ती जलाने से कौन घर में आता है? जवाब जिन्नात। अक्सर जिन्नात को अगरबत्ती की खुशबू पसंद होती है और वो इसके इर्द गिर्द मंडलाते रहते हैं, अलबत्ता किसी को नुकसान नहीं पहुंचाते। सवाल सबसे पहले किस नबी ने खाना काबा पर गिलाफ चढ़ाया था? जवाब हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम। सवाल किस इबादत को जन्नत का दरवाजा कहते हैं? जवाब जिहाद को। सवाल किस नबी के जमाने में ऊंट का गोश्त खाना हलाल नहीं था? जवाब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। सवाल बताइए कि किस इस्लाम में शराब को किसकी मां कहा जाता है? जवाब बुराइयों की। सवाल दुनिया में कौन सा काम करना जन्नती हूरों का हक महर है? जवाब मस्जिद की सफाई। सवाल वो कौन सा तेल है जिसमें 100 से ज्यादा बीमारियों का इलाज है? जवाब जैतून का तेल। सवाल लालची इंसान की मिसाल कुरान मजीद में किस जानवर से दी गई है? जवाब कुत्ते से। सवाल वो कौन सा अमल है जिससे अंधे होने का अंदेशा होता है? जवाब नमाज के दौरान इधर उधर देखने से। सवाल बेशक नमाज बेहयाई से रोकती है, ये आयत किस सूरत में आई है? जवाब सूरत अनकबूत। सवाल कुरान मजीद में जन्नात के नामों में से किस जन्नात का नाम आया है? जवाब इब्लीस का। सवाल कुरान मजीद की आखिरी आयत कब नाजिल हुई? जवाब हजतुल विदा के मौका पर। सवाल क्या चीज इंसान को लग जाए तो उसके गुनाह माफ हो जाते हैं? जवाब सैयदा आयशा रजी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब मोमी बीमार होता है तो अल्लाह ताला उसकी गुनाह माफ कर देता है, जिस तरह भट्टी लोहे का मैल साफ कर देती है। सवाल नमाज में किस तरह बाजू बिछाने से मना किया गया है?
जवाब, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि तुम वैसे कोई मर्द या औरत सजदे में अपने बाजू ऐसे ना बिछाए जैसे कुत्ता बिछाता है।